मसीह यीशु के अजीम और जलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। मैं बहुत सारे नौजवानों को सुन रहा था तो मैं बड़ा हैरान हो गया कि हमने किन के हाथ में कैमरा दे दिया है, किन के हाथ में माइक दे दिया है, जिन्हें दुनिया का तजर्बा नहीं, जिन्हें ज़िंदगी का तजर्बा नहीं, जिनको इस मुआशरे का तजर्बा नहीं, वो अपने जज्बात में ऐसी ऐसी बातें कह रहे हैं जो शायद कभी भी माइक के ऊपर या कैमरे के ऊपर कहनी नहीं चाहिए, लेकिन वो जज्बाती होके कह रहे हैं क्योंकि उनके अंदर गुस्सा है, उनके अंदर फ्रस्ट्रेशन है, और ये दुख और फ्रस्ट्रेशन जो है उन्हें उल्टी सीधी बातें कहने के ऊपर माइल कर देती है और वो कुछ भी कह जाते हैं। कल मैं नारोवाल के एक नवाही गांव में था और वहां पर जो मुकामी पासबान थे उन्होंने मुझे जो बात कही वो मेरे लिए बड़ी हैरानकुन थी। उन्होंने मुझे कहा कि क्या ये मुनासिब है कि जड़ावाला में हमारे बहनों और भाइयों के साथ इतना बुरा हुआ और हमारे जो लीडर हैं वो जड़ावाला के साथ थोड़ा सा ही आगे फैसलाबाद में जाकर इतने बड़े बड़े प्रोग्राम कर रहे हैं, प्रेयर फेस्टिवल्स कर रहे हैं, क्रूसेड्स कर रहे हैं, इबादत कर रहे हैं, क्या ये दुरुस्त है? तो मैंने उन्हें कहा हाँ ये दुरुस्त है। तो उन्होंने मुझे कहा कि क्या ये कैंसल नहीं हो सकता था? तो फिर मैंने उन्हें बताया कि क्यों कैंसिल नहीं हो सकता था। अनवर फजल क्यों अपने प्रोग्राम कैंसिल नहीं कर सकता, शहजाद सदीक क्यों अपने प्रोग्राम कैंसिल नहीं कर सकता, बाकी के जो तमाम लोग हैं जो मेगा इवेंट्स करवाते हैं वो क्यों अपने प्रोग्रामों को कैंसिल नहीं कर सकते? तो मेरी बात सुनने के बाद वो चौंक गया और उसने कहा ये बात तो दुरुस्त है, क्योंकि आम लोगों को पता नहीं है कि ये प्रोग्राम करवाना कितना मुश्किल होता है। इसके लिए प्रेपरेशन कई साल पहले, कई महीने पहले से शुरू हो जाती है। इजाज़तें ली जाती हैं लोगों के लिए, जिन्होंने बाहर से आना होता है उनके लिए वीज़े अप्लाई किए जाते हैं, उनके लिए सीटें अप्लाई किए जाते हैं, उनके लिए रहने का इंतज़ाम यहाँ पर किया जाता है, उनके इस तमाम सेटलमेंट के लिए लाखों रुपया खर्च होता है। उसके बाद जहाँ प्रोग्राम करवाना होता है वहाँ इजाज़तें लेनी पड़ती हैं। उसके बाद फिर वहाँ प्रोग्राम करवाने के लिए आपको बहुत सारा सिक्योरिटी का इंतज़ाम करना पड़ता है, जगह को तैयार करना पड़ता है जहाँ पर आपने बाकायदा तौर पर सब कुछ करना है। ये तमाम लोग, हमने सिर्फ इनके मेगा इवेंट्स देखे हैं, इनके कीमती लिबास देखे हैं, इनकी कीमती तर्ज़े ज़िंदगी देखा है, लेकिन ये सब कुछ हासिल करने के लिए इनकी जो मेहनत है, जो तरद्दुद है, जो कोशिश है, जो काविश है, वो हमने नहीं देखी। आज अगर अनवर फजल साहब ने अपने किसी प्रोग्राम में लोगों को रक्शे और मोटरसाइकिलें दे दी हैं तो मैं समझता हूँ कि हमें इसके लिए खुदा का गुजार होना चाहिए कि उसने अपने बंदे को तहरीक दी। पादरी शहजाद सदीक ने अगर वहाँ जाकर लोगों में चेक्स बांटे, पैसे बांटे और लोगों ने वहाँ जाकर फ़र्क चीज़ें दी और लोगों को उन तमाम बरक़ात में शामिल किया जो उनके पास थी, तो हमें ये समझना पड़ेगा कि हम यहाँ बैठे बैठे कह देते हैं कि वो उन प्रोग्रामों को कैंसिल कर देते और वो पैसा जो उनके पास था उस पैसे को लेते और उस पैसे से लोगों को 5-5, 7-7 लाख रुपया लगाकर वो बाहर भेज देते और बाहर जाके उनको सेटल कर देते। आपको ये इतना आसान लगता है? ये इतना आसान है नहीं, जितना आसान हमें लगता है। कई मरतबा आप लोग, जो मेरा यूट्यूब का घराना है, मुझे कहता है कि क्यों हमारे मसीही जो मुल्क हैं वो हमें वीज़े नहीं देते, क्यों वो हमें अपने मुल्कों में आने की इजाज़त नहीं देते, क्यों वो कोई जहाज़ भेज के हमें नहीं बुला लेते। मेरे घर में एक एसी है जो ऊपर वाली मंजिल में लगा है। उस एसी का जो बाहर वाला हिस्सा होता है वो बाहर की दीवार के साथ लगा होता है, तो उस दीवार के दरमियान में एक छोटी सी पॉकेट है और उस पॉकेट में या उस छोटी सी जगह पर बहुत साल पहले जब हमने अभी उस एसी को नया इंस्टॉल करवाया था तो वहाँ एक कबूतर ने आकर अंडे दे दिए और उसके बाद उससे बच्चे निकल आए। मैं रोज़ाना जब छत पे वॉक के लिए जाता हूँ तो मैं उस एसी की उस ओड़ में उस कबूतरों के घोंसले को ज़रूर देखता हूँ। क्यों? क्योंकि उसमें कभी बच्चे होते हैं, कभी अंडे होते हैं, कभी कबूतर होते हैं, कभी उड़ने के लिए तैयार कबूतरों के बच्चे होते हैं। तो ये तमाम मंजर देख के बड़ा मज़ा आता है और मैं हैरान होता हूँ कि कितनी वफादार हैं वो उस जगह से जहाँ उनके शायद बुजुर्ग, उनके आबाओ अजदाद या उनकी पुरानी नस्लें, क्योंकि पिछले 7 सालों से ये वो मंजर है जो मैं रोज़ देखता हूँ, जहाँ 4 पर किसी कबूतर ने रख दिए
اس کو آج تک اس کے جو بچے ہیں اسے اپنا گھر مانتے ہیں۔ اور میرے لیے حیرانگی کی بات ہے کہ ہم جس ملک میں پچھلے سینکڑوں سالوں سے رہ رہے ہیں، ہم اس میں سے جانے کے لیے تیار ہو گئے ہیں۔ کسی نے کہہ دیا کہ ہمیں ملک ملے گا، ہمیں یہ ملے گا، ہمیں وہ ملے گا، اور ہم نے بھی تیاری باندھ لی۔ ہم مشورہ دے رہے ہیں کہ جی انور فضل صاحب اپنے پروگراموں کو کینسل کریں اور ہمارے بچوں کو فلاں ملک میں بھیجیں، فلاں جگہ پر بھیجیں، یہ کریں وہ کریں۔ ذرا اپنی سوچ کو غور سے دیکھیں، اپنے بزرگوں کے ساتھ بیٹھیں، اپنے پادری صاحبان کے ساتھ بیٹھیں اور ان سے پوچھیں کہ کیا یہ اتنا آسان ہے؟ جس شخص نے کبھی پاسپورٹ نہیں بنایا اس شخص کو کیا پتا کہ ویزا لینا کیا ہوتا ہے؟ جس شخص نے پاکستان سے باہر ٹریول ہی نہیں کیا، سفر ہی نہیں کیا، اس بیچارے کو کیا پتا کہ اس میں کتنی باریکیاں ہوتی ہیں اور کون کون سے سوالات ہیں جو آپ سے پوچھے جاتے ہیں جب آپ ویزا لینے کے لیے جاتے ہیں۔ لوگوں نے آپ کے ذہن میں ڈال دیا کہ ویزا مل جاتا ہے، اس طرح نہیں ہوتا جی۔ اگر ان کبوتروں کو ان 4 پروں سے اتنی محبت ہے کہ وہ 7 سال سے وہیں پہ ڈیرا ڈال رہے ہیں، تو ہمیں تو اس سے کئی صدیاں زیادہ ہو گئے ہیں اس ملک میں بسے ہوئے۔ لاکھوں نہیں، کروڑوں نہیں، اربوں نہیں، بلکہ کئی 100 ارب روپیہ ہے جو پاکستان میں مسیحیوں نے انویسٹ کیا ہے۔ ہمارے یہاں چرچز ہیں، ہمارے اسکول ہیں، ہمارے کالجز ہیں، ہمارے ہاسپٹلز ہیں، ہماری یونیورسٹی ہیں۔ اگر آپ اس ساری املاک کی قیمت کو اکٹھا کر کے گنیں گے تو شاید اعداد و شمار کرنے والے صفر ختم ہو جائیں گے۔ اتنی زیادہ بڑی انویسٹمنٹ ہے اس ملک میں، میری اور آپ کی، آپ کے بزرگوں کی، ہمارے بزرگوں کی، اور ہم ایک واقعہ ہوا اور ہم تیار ہو گئے کہ ہمیں باہر بھیج دیا جائے۔ اور یہ بات یاد رکھیں کہ خدا نے ہمارے ان بزرگوں کو، ان لیڈران کو، چاہے وہ انور فضل صاحب ہوں یا شہزاد صدیق صاحب ہوں، کامران مائیکل ہوں یا کوئی بھی ہوں، ان تمام لوگوں کو بہت عزت دی ہے۔ لیکن یہ بھی ایک ایسی ہستی ہے جس کے سامنے یہ بھی محتاج ہیں، اور یہ بھی کچھ نہیں کر سکتے جب تک وہ ہستی کسی کو کچھ کرنے کی اجازت نہ دے۔ اس حقیقت کو ہمیشہ یاد رکھیں کہ اگر خدا چاہتا ہے کہ ہم اس ملک میں رہیں تو میں تو اس ملک میں بہت خوش ہوں، کیونکہ ہم اس میں عبادتیں کرا رہے ہیں، پرستش کر رہے ہیں۔ کل میں ایک کنونشن میں گیا تھا جہاں مسیحی تعداد میں کم تھے، وہاں بیٹھ کے ہم بڑے مزے سے پرستش کر رہے تھے۔ جب ہم اس گاؤں میں داخل ہوئے تو مجھے جس شخص نے بتایا کہ پادری صاحب کا گھر کہاں ہے، وہ دراصل امام مسجد تھا۔ میں نے جب ان سے پوچھا کہ میں نے کہا بزرگوار ہم نے وہاں جانا ہے، تو اس نے کھڑے ہو کر مجھے سارا نقشہ سمجھایا اور میں حیران تھا۔ کبھی کبھی جب ہم سوشل میڈیا دیکھتے ہیں، خبریں دیکھتے ہیں، ٹک ٹاک دیکھتے ہیں اور صرف ایسے لوگوں کو سنتے ہیں جو کہ فرسٹریشن کی خبریں ہی سناتے ہیں، تو لگتا ہے کہ حالات بہت خراب ہو گئے ہیں۔ لیکن کل وہاں پر 3 گھنٹے کی جو عبادت کی ہے ہم نے، اس میں پرستش بھی کی، عبادت بھی کی، گیت بھی گائے اور سب کچھ کیا جو خداوند کے کلام کے مطابق وہاں کرنا چاہیے تھا۔ اگر اسے آزادی نہیں کہتے تو اور کسے آزادی کہتے ہیں؟ اس لیے فرسٹریشن میں یہ نہ سوچیں کہ اب یہ ہو جائے، اب وہ ہو جائے، اسے یہ کر دینا چاہیے، اسے وہ کر دینا چاہیے۔ پاکستان میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ میرے اور آپ کے ایمان کا امتحان ہے۔ جب سونے کو آپ آگ میں ڈالتے ہیں یا سونے کو آپ آگ میں سے گزارتے ہیں تو سونے میں شامل جو کثافتیں ہوتی ہیں یا جو اضافی چیزیں ہوتی ہیں وہ اس آگ کی طاقت اور شدت سے علیحدہ نہیں ہوتی سونے سے، بلکہ جل جاتی ہیں۔ اسی طریقے سے خدا ہمیں ان حالات میں سے، ان واقعات میں سے گزرنے دے رہا ہے تاکہ ہم خالص ہو سکیں۔ اس لیے یہ جو آج کل کا سٹائل ہے، فلاں غلط ہے، فلاں غلط ہے، فلاں غلط ہے، اس سٹائل سے ہٹ کے سوچنے کی کوشش کریں۔ ہمارے پاس سلامتی کا شہزادہ ہے
اور اگر سلامتی کا شہزادہ آپ کے ساتھ ہے تو آپ کے منہ سے سلامتی کی باتیں نکلنی چاہیے. یہ نہیں کہ میرے دل میں سلامتی ہے، میرے اندر سلامتی ہے، پر میری زبان میں سلامتی نہیں ہے. اس لیے خدا کے لیے اس طرح کی باتیں کرنا جس سے کیوس پھیلے، جس سے نا امیدی پھیلے، جس سے پریشانی پھیلے، جس سے دکھ پھیلے، وہ کرنا چھوڑ دیں اور امید کی بات کریں، خوشی کی بات کریں، اور جو کچھ ہے اس کے لیے خدا کا شکر کریں. اس اعتوار بھی ہم نے اپنے اپنے چرچز میں سپیکر کھول کے گیت گائے، پرستش کی، عبادت کی اور اس کے نام کو جلال دیا. خدا کرے کہ جب تک پاکستان صفحہ ہستی پر موجود ہے تب تک ہم یہاں پر رہ کر خداوند کی پرستش کرتے رہیں، خداوند کے گیت گاتے رہیں اور خداوند کا کلام یہاں کی فضاؤں میں بیج کے طور پر بکھیرتے رہیں. آمین.